वज़ीर आज़म की वियना में फेडरल चांसलरी ऑफ ऑस्ट्रिया आमद। ऑस्ट्रियन चांसलर ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब। शहबाज शरीफ ने मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अबू ज़हबी में मुत्तहदा अरब अमारात के मुशीर कौमी सलामती और नायब हुक्मरान शेख तहनून बिन ज़ैद अल नाहयान से मुलाकात। माशी ताउन, सरमायाकारी और सिक्योरिटी शोबों में ताउन पर बातचीत। फील्ड मार्शल का अमाराती हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के साथ जारी ताउन पर इजहार तशक्कुर। UAE की सलामती पाकिस्तान की सलामती का लाज़मी जुज़्व करार। बानी PTI को जेल में जो इलाज दरकार है दिया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की तस्दीक। कहा, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम 13 साल बाद भी तरक्की से नावाकिफ है। KP के बच्चों के हाथों में हथियार और पंजाब के बच्चों के हाथों में किताबें और लैपटॉप्स हैं। गुजरात में होनहार स्कॉलरशिप्स और लैपटॉप्स की तकसीम की तकरीब से खिताब। बानी PTI की मुतासरा आंख की बिनाई ऐनक के साथ 70% बहाल। दूसरी आंख की बिनाई 6x6 तिब्बी टीम ने जारी इलाज पर मुकम्मल इत्मीनान का इजहार किया। अपोजिशन रहनुमाओं और बानी के ज़ाती मौलजीन को तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारण का दावा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की ज़ेर सरपरस्ती रास्तों की बंदिश का इल्ज़ाम। वफाक के एक्शन का इंतबाह। मुस्तहकम मईशत के लिए सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर करार। बानी PTI के इलाज और मुलाकातों पर पाबंदी के खिलाफ तहरीक इंसाफ का खैबर पख्तूनख्वा हाउस के सामने धरना खत्म। पार्लियामेंट हाउस और पार्लियामेंट लॉजिस में धरना चौथे रोज भी जारी। बानी के इलाज की रिपोर्ट सामने आएगी तो देखेंगे, आवाम से कुछ नहीं छुपाएंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की गुफ्तगू। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान की चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट याहिया अफरीदी से मुलाकात। ज़राए के मुताबिक बानी से मुताल्लिक अदालती अहकामात पर अमल दरामद के बारे में बताया। सुप्रीम कोर्ट ने बानी PTI के मेडिकल बोर्ड की तश्कील और बच्चों से बात करवाने का हुक्म दिया था। जमात इस्लामी को रेड जोन में दाखिले से मना किया गया था। इसी असेंबली का एक रुकन पुलिस पर पथराव का कहता रहा। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन का असेंबली में खिताब। इदारों के खसारे में बतदरीज कमी आ रही है। तमाम माशी अशारिये मस्बत रुझान जाहिर कर रहे हैं। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का तकरीब से खिताब। सरकारी मिल्कियती इदारों की कारकर्दगी में बेहतरी लाना तरजीह करार। शहरी पेट्रोलियम लेवी का तारीखी बोझ बर्दाश्त करने पर मजबूर। सरकारी दस्तावेज के मुताबिक सिर्फ 2 साल में पेट्रोलियम लेवी की मद में 2590 अरब रुपए वसूल किए गए। आज़ाद कश्मीर की आवाम ने सियासी अमल कबूल किया। वोट की पर्ची से वजीर आज़म बना। रियासत से बड़ा कोई नहीं। आए रियासत को लुटाने के बजाय इसे पैरों पर खड़ा करें। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर का समंदर पार पाकिस्तानियों के कन्वेंशन से खिताब। कराची की तारीख की सबसे बड़ी चोरी। चोर औरंगी टाउन में ज्वेलर शॉप की दीवार तोड़कर 30 करोड़ रुपए मालियत का 606 तोला सोना और 25 लाख रुपए मालियत के हीरे ले उड़े। वारदात की CCTV फुटेज सामने आ गई। इकबाल मार्केट थाने में मुकदमा दर्ज। सानेह गुल प्लाजा के जुडिशल कमीशन से मुतासरीन की मुलाकात। मुतवफ़ी सलीम की बेटी उर्वा की कमीशन को ब्रीफिंग। वालिद प्लाजा में जल रहे थे लेकिन हमें धक्के दिए जा रहे थे। इंतजामिया ने किसी को नहीं निकाला। उर्वा का दावा। लकी मरवत के थाना सदर की हुदूद अहमद खेल रोड पर नस्ब 2 बम नाकारा बना दिए गए। बम डिस्पोजल स्क्वाड के मुताबिक 20 किलो बारूदी मवाद इस्तेमाल किया गया था। और T20 वर्ल्ड कप के मैचेस जारी। अफगानिस्तान ने सनसनीखेज मुकाबले के बाद मुत्तहदा अरब अमारात को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। वज़ीर आज़म की वियना में फेडरल चांसलरी ऑफ ऑस्ट्रिया आमद। ऑस्ट्रियन चांसलर ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। मुसल्लह अफ़वाज के चाको चौबंद दस्ते की सलामी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के एजाज़ में इस्तकबालिया तकरीब। शहबाज शरीफ ने मेहमानों की किताब में तासुरात दर्ज किए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अबू ज़हबी में मुत्तहदा अरब अमारात के मुशीर कौमी सलामती और नायब हुक्मरान शेख तहनून बिन ज़ैद अल नाहयान से मुलाकात। माशी ताउन, सरमायाकारी और सिक्योरिटी शोबों में ताउन पर बातचीत।
فیلڈ مارشل کا اماراتی حکومت کی جانب سے پاکستان کے ساتھ جاری تعاون پر اظہار تشکر، UAE کی سلامتی پاکستان کی سلامتی کا لازمی جزو قرار۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل میں جو علاج درکار ہے دیا جا رہا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی تصدیق۔ کہا خیبر پختونخوا کے عوام 13 سال بعد بھی ترقی سے ناواقف ہے۔ KP کے بچوں کے ہاتھوں میں ہتھیار اور پنجاب کے بچوں کے ہاتھوں میں کتابیں اور لیپ ٹاپس ہیں۔ گجرات میں ہونہار اسکالرشپس اور لیپ ٹاپس کی تقسیم کی تقریب سے خطاب۔ بانی پی ٹی آئی کی متاثرہ آنکھ کی بینائی اینک کے ساتھ 70% بحال، دوسری آنکھ کی بینائی 6/6 طبی ٹیم نے جاری علاج پر مکمل اطمینان کا اظہار کیا۔ اپوزیشن رہنماؤں اور بانی کے ذاتی معالجین کو تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ وزیر قانون اعظم نذیر طاہر کا دعویٰ، خیبر پختونخوا حکومت کی زیر سرپرستی راستوں کی بندش کا الزام، وفاق کے ایکشن کا انتباہ، مستحکم معیشت کے لیے سیاسی استحکام ناگزیر قرار۔ بانی پی ٹی آئی کے علاج اور ملاقاتوں پر پابندی کے خلاف تحریک انصاف کا خیبر پختونخوا ہاؤس کے سامنے دھرنا ختم۔ پارلیمنٹ ہاؤس اور پارلیمنٹ لاجز میں دھرنا چوتھے روز بھی جاری۔ بانی کے علاج کی رپورٹ سامنے آئے گی تو دیکھیں گے، عوام سے کچھ نہیں چھپائیں گے، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی گفتگو۔ اٹارنی جنرل پاکستان کی چیف جسٹس سپریم کورٹ یاحییٰ آفریدی سے ملاقات۔ ذرائع کے مطابق بانی سے متعلق عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے بارے میں بتایا۔ سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے میڈیکل بورڈ کی تشکیل اور بچوں سے بات کروانے کا حکم دیا تھا۔ جماعت اسلامی کو ریڈ زون میں داخلے سے منع کیا گیا تھا۔ اسی اسمبلی کا ایک رکن پولیس پر پتھراؤ کا کہتا رہا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کا اسمبلی میں خطاب۔ اداروں کے خسارے میں بتدریج کمی آ رہی ہے، تمام معاشی اشاریے مثبت رجحان ظاہر کر رہے ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب، سرکاری ملکیتی اداروں کی کارکردگی میں بہتری لانا ترجیح قرار۔ شہری پیٹرولیم لیوی کا تاریخی بوجھ برداشت کرنے پر مجبور۔ سرکاری دستاویز کے مطابق صرف 2 سال میں پیٹرولیم لیوی کی مد میں 2590 ارب روپے وصول کیے گئے۔ آزاد کشمیر کے عوام نے سیاسی عمل قبول کیا، ووٹ کی پرچی سے وزیر اعظم بنا، ریاست سے بڑا کوئی نہیں، آئیں ریاست کو لٹانے کے بجائے اسے پیروں پر کھڑا کریں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر فیصل راٹھور کا سمندر پار پاکستانیوں کے کنونشن سے خطاب۔ کراچی کی تاریخ کی سب سے بڑی چوری، چور اورنگی ٹاؤن میں جیولر شاپ کی دیوار توڑ کر 30 کروڑ روپے مالیت کا 606 تولہ سونا اور 25 لاکھ روپے مالیت کے ہیرے لے اڑے۔ واردات کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ اقبال مارکیٹ تھانے میں مقدمہ درج۔ سانحہ گل پلازہ کے جوڈیشل کمیشن سے متاثرین کی ملاقات، متوفی سلیم کی بیٹی عروہ کی کمیشن کو بریفنگ۔ والد پلازہ میں جل رہے تھے لیکن ہمیں دھکے دیے جا رہے تھے، انتظامیہ نے کسی کو نہیں نکالا، عروہ کا دعویٰ۔ لکی مروت کے تھانہ صدر کی حدود احمد خیل روڈ پر نصب 2 بم ناکارہ بنا دیے گئے۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ کے مطابق 20 کلو بارودی مواد استعمال کیا گیا تھا۔ اور T20 ورلڈ کپ کے میچز جاری، افغانستان نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد متحدہ عرب امارات کو 5 وکٹوں سے شکست دے دی۔